बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। पेशावर प्रेस क्लब में मौजूद हूँ और ताज़ा दूध के कारोबार से, इस सनत से वाबस्ता यहाँ पे मुख्तलिफ तंजीमों के अहदेदार मौजूद हैं। इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। पिछले कई दिनों से आप देख रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में ख़ुसूसन मिलावट शुदा दूध के हवाले से, इस इशू के हवाले से असम्बली के अंदर भी बात हो रही है, असम्बली के बाहर भी बात हो रही है। मुख्तलिफ़ किस्म का मौक़िफ़ है, हुकूमत का या मुतल्लिका इदारों का अलग मौक़िफ़ है और इस सनत से वाबस्ता जो मुख्तलिफ़ तंजीमों के लोग हैं इनका मौक़िफ़ अलग है। इनका क्या मौक़िफ़ है, आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर मेरे साथ ओहदेदार मौजूद हैं, आसिफ खान साहब मौजूद हैं, सुरेश कुमार साहब मौजूद हैं। ये हमें बताएंगे कि इनका मौक़िफ़ क्या है। आसिफ खान साहब, ये जो बात की जा रही है कि जी मिलावट शुदा दूध है या इसमें मुज़िर सेहत केमिकल का इस्तेमाल होता है, वाकई ऐसा ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ हवान है। मैं प्रेसिडेंट हूँ लाइव स्टॉक फार्मर्स वेलफेयर एसोसिएशन एंड लाइव स्टॉक कोऑपरेटिव सोसाइटी का। आज हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है हलाल फूड अथॉरिटी की उस मशीन के ख़िलाफ़ जो रिसेंटली 15-20 दिन पहले ये या 1 महीना पहले लाए हैं। ठीक है, उन्होंने पहले दिन जब ये चेकिंग स्टार्ट की तो हमारे जितने भी मिल्क शॉप हैं वहाँ पे गए और उन्होंने 3600 रुपये लिए, जो किसी लॉ और कानून में नहीं है कि आप टेस्ट करने के पैसे लेंगे। यानी हम आपका दूध टेस्ट कर रहे हैं, आप इतने पैसे जमा कर रहे हैं? हाँ, ये कभी भी नहीं हुआ, ये तारीख में पहली दफ़ा हुआ है। मैंने अपने लोगों को कहा कि चूंकि हमारी हुकूमत गरीब है, हो सकता है कि इनके पास पैसे ना हो। सब लोगों ने इनको 3600 काऊ के और 3600 बफलों के दे दिए, जो लाखों में हुए। ठीक है, इसके बाद हमने कहा चले ये आज टेस्ट हो गया है तो कल इसकी रिपोर्ट जारी हो जाएगी। उसकी रिपोर्ट सर तकरीबन 1 महीने बाद इन्होंने जारी की और कहा कि सारे यानी डेरों का 100% मुज़िर सेहत है, पेशावर का 93%, मर्दान का इतना, पूरे सूबे का। गरज ये है कि उन्होंने मेजॉरिटी पर गैर मुज़िर सेहत करार दे दिया। और ये सारा कसूर उस मशीन का है। जब ये कहाँ से आई है ये मशीन? जब हमें इस मशीन का पता चला तो मैं और मेरे ये साथी हयाताबाद में इनकी लैब है वहाँ पे चले गए। वहाँ पे हमने 4 किस्म का दूध लिया, 1 काऊ का, बफलो का, मिक्स और 1 मिल्क का। इनको हमने नहीं बताया, मिल्क पैक को भी काट कर हमने मिल्क पैक यानी डब्बे वाला दूध। डब्बे वाला। जब हमने इनको अपना फार्म का 4.25 फैट का दूध दिया तो इनकी मशीन जो है उन्होंने 5.25 और 5.5 फैट पे दिखा दिया। यानी वो अभी इस टाइम पे 190 रुपए किलो है, उसको 250 पे होना चाहिए। इनकी मशीन की गलत रिपोर्ट। दूसरा जो इसने टेस्ट किया तो उसमें ग्लूकोज दिखा दिया। तीसरे में जब आखिर में हमने मिल्क पैक का दिया तो उसने कहा कि ये बिल्कुल ठीक है। ठीक है, ये असल में ये मशीन बनी मिल्क पैक के लिए है और इनको ये फंडेड NGO और मल्टीनेशनल इदारों ने गिफ्ट की है, इन्होंने ये खरीदी भी नहीं है। और ये मैं दावे के साथ कहता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में किसी सूबे या फूड अथॉरिटी या किसी इदारे के पास ये मशीन नहीं है। सिर्फ मल्टीनेशनल कंपनियों उनके डब्बा बंद पैक को प्रमोट करने के लिए उनको ये इस्तेमाल कर रहे हैं और मतलब ये कि ताज़ा दूध और खालिश को बदनाम कर रहे हैं, ताकि अवाम तो अब बेचारी मतलब वो उनको किस चीज़ का पता है। जब ये रिपोर्ट जारी हो गई तो आपके दिल में भी शक है और लोगों के, यार ये हमें क्या खिला रहे हैं। ठीक है, ये एक माफिया का एजेंडा है कि ताज़ा दूध और खालिश दूध को बदनाम करो। इस वजह से ये डब्बा बंद और ये जो है ये कामयाब होगा और प्रोमोट होगा। तो इनका मकसद ये है कि 2024 के बाद ये सारा दूध जो है ये पैकेट हो जाए। और उसका नुकसान मैं आपको बता दूं, नुकसान ये होगा जो 250 पे आप आज गरीब बंदा खरीद रहा है, यही दूध आप 500 रुपए किलो डब्बे में खरीदेंगे। ये एक माफिया का एजेंडा है बड़े लोगों का और ये मल्टीनेशनल कंपनियां इन बड़े लोगों की है। गरीब आदमी तो खुला दूध खरीदते हैं। अगर ये लोग अपने इस मिशन में कामयाब हो गए तो आप गरीब का बच्चा जो है ये दूध नहीं पी सकेगा। आप ये कहना चाह रहे हैं कि आपका जो दूध है वो यानी भैंस का और गाय का जो दूध है वो बिल्कुल खालिस है? बिल्कुल उसमें पानी भी आप नहीं मिलाते? नहीं जी, बिल्कुल खालिस दूध है। पानी में भी दूध नहीं मिलाते?
وہ تو جی گھر میں ملا لیتے ہیں. آپ کو سریش کمار صاحب نے کہا کہ ہماری مائیں بہنیں اور بیٹیاں گھر میں خود ایک لیبارٹری ہیں. جب آپ دودھ لے کر جاتے ہیں ان کو پتہ چلتا ہے کہ اس سے ملائی نکلتی ہے, یہ خالص ہے, اس کی چائے اچھی بنتی ہے, آپ کو کہتی ہیں کہ ادھر سے ہی لائیں. ٹھیک ہے. تو اچھا دکانوں پہ 2 قسم کا دودھ ملتا ہے اور ہم بھی پوچھتے ہیں کہ جی یہ اچھے والا دودھ ہے یا تھوڑا سا کمزور دودھ ہے. وہ کمزور دودھ میں پھر کیا چیز ہوتی ہے کہ وہ کم ریٹ پہ ملتا ہے؟ دیکھیں, ایک ہے کاؤ کا ملک, ایک ہے بفلو کا. بفلو کا 6+ ہے, وہ گاڑھا ہوتا ہے, اور جو کاؤ کا ہے وہ 4 فیٹ ہوتا ہے, وہ تھوڑا سا پتلا ہے. لیکن ایک بات ہے کہ پروٹین جو ہے ایل آر ہم اس کو کہتے ہیں مغز, وہ 29% کاؤ کے اس میں ہے, بفلو سے زیادہ طاقتور ہے. لیکن ہم تو پشاوری ہیں تو گاڑھا اور ملائی کو پسند کرتے ہیں, تو مطلب بھینسوں کا دودھ پسند وہ کرتے ہیں, ورنہ اور کسی کا وہ نہیں ہے, صرف گائے کا اور بھینس کا 2 قسم کا ہے. ہاں جی. اچھا, اس میں ایک الزام یہ بھی ہے کہ لاشوں کو سڑنے سے بچانے کے لیے جو کیمیکل استعمال ہوتا ہے یا سرف وغیرہ, یہ بھی اس دودھ میں استعمال ہوتے ہیں, اور یہ دودھ کی دکانوں پہ باقاعدہ کچھ مشینیں لگی ہوتی ہیں. وہ کس مقصد کے لیے ہوتے ہیں؟ وہ جو دودھ کو مسلسل یہ گھما رہی ہوتی ہے. اچھا, اس کو کہتے ہیں کہ ملک چلر. دودھ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے, خراب ہونے کے بچانے کے لیے وہ رکھے جاتے ہیں. اور یہ جو آپ نے کیمیکل کی بات کی, تو وہ ہماری ضرورت ہی سر نہیں ہے, کیونکہ ہمارا تازہ دودھ ہوتا ہے, ایک ٹائم پہ آتا ہے تو دوسرے ٹائم تک پہنچنا ہی نہیں ہے. اس چیز کی ضرورت ڈبہ بند لوگوں کو ہے کہ وہ مہینہ مہینہ پڑا رہتا ہے تاکہ یہ خراب نہ ہو. تو ساری پیداوار خیبر پختونخوا کے اندر کی ہے؟ نہیں جی, ہماری 30% پیداوار اپنی ہے, 70% ضرورت ہماری پنجاب سے, ڈیروں سے ادھر پوری ہوتی ہے. لیکن ایک بات کی میں پھر وضاحت کر دوں کہ یہ لوگ پنجاب کے دودھ کو بدنام صرف اس لیے کرتے ہیں کہ ہم ڈبہ بند پہ آ جائیں. اسی پنجاب کے دودھ کو یہ 6 جگہ پہ چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے, فوڈ اتھارٹی ہر ضلع میں کھڑی ہے, تو یہ ان کو پھر پاس کیوں کرتے ہیں؟ یہ کلیئر ہے, ٹھیک دودھ ہے, اور وہی دودھ ہمارے شاپوں میں استعمال ہوتا ہے, اس میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کو فوڈ اتھارٹی سے زیادہ مسئلہ اور اس مشین سے زیادہ مسئلہ لگ رہا ہے. ٹھیک ہے, اگر انتظامیہ یہ چیکنگ کرے, اگر کوئی دوسرا ڈپارٹمنٹ یہ چیکنگ کرے, تو پھر یہ کیسے ممکن ہے؟ اچھا, ہمارا مطالبہ یہ ہے, یہ آپ نے بہت اہم سوال کیا سر, چونکہ دودھ اور گوشت کا مسئلہ لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ سے ہے. ہم چاہتے ہیں سر, ہم چاہتے ہیں کہ دودھ اور گوشت کا مسئلہ چونکہ لائف سٹاک سے ریلیٹڈ ہے, تو یہ لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ کو حوالہ کیا جائے. لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ میں ملک ٹیسٹنگ لیب بھی ہے, میٹ ٹیسٹنگ لیب بھی ہے. فوڈ اتھارٹی کو اس سے لیا جائے, لائف سٹاک ڈپارٹمنٹ کے حوالہ کیا جائے, تاکہ یہ صحیح طریقے سے اس کی چیکنگ کر سکے. بہت شکریہ جی. سریش کمار صاحب یہاں پہ موجود ہیں, اور یہ جو اسمبلی میں ہم نے بات سنی ہے کہ جی فوڈ منسٹر باقاعدہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے 8% پانی دودھ میں ملانے کی اجازت دی ہے, اس کی ذرا وضاحت کیجیے. یہ اجازت باقاعدہ آپ کو ملی ہے؟ یار میرے بھائی, آپ تو ان سب کو آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. ہر چیز بات کا بتنگڑ بنانا, ہر چیز کا کرنا ان کی ایک پرانی نیچر ہے. جس طرح ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے پریس کانفرنس میں بھی یہ کہا تھا کہ بھئی کہ ان کی اپنی لیب میں فرق ہے. ایک ٹیم بنا لیں, ہمارے ساتھ موجود رہیں اس وقت جو ہے, تو بالکل فریش ملک جو ہے تو بین سے نکال کے ہم ان کو دیتے ہیں. یہ اپنی لیب میں چیک کریں تو اس میں 8% واٹر ایڈڈ لازمی شو کرے گا. اور یہ آپ بتا رہے ہیں کہ یہ ایسا ہوا ہے ان کی آنکھوں کے سامنے؟ میں بتاتا ہوں, ہمارے جو ہے نا, ہمارے مردان سے باقاعدہ حلال فوڈ کو جو ملک دیا گیا ہے, ان کے سامنے بین سے دودھ نکال کے ان کو دیا ہے. ان کی لیب نے جس وقت ٹیسٹ کیا ہے تو وہ کہتے ہیں بھئی اس میں 8% ایڈڈ واٹر ہے. اب اس اپنے گند کو چھپانے کے لیے اب ہمارے منسٹر صاحب کل اسمبلی میں کہتے ہیں ہم نے اجازت دی ہے. وہ اجازت انہوں نے دی نہیں ہے, وہ اپنا جو ہے نا یہ اپنی لیب گندگی کو چھپانے کے لیے انہوں نے یہ چیز کہہ دی ہے کہ ہم نے اجازت دی ہے. اور میں تو اس چیز پہ حیران ہوں کہ ہم ملک سیلر ہیں, ہم نہیں مانتے 8%. بھئی ہم عوام کو کیوں دیں 8% پانی ہے اس میں جو ایڈڈ واٹر کیوں دیا جائے؟ تو یہ کیسے منسٹر ہیں, کیسے لوگ ہیں کہ یہ خود کہتے ہیں کہ بھئی کہ پانی ڈالو؟ تو میرے خیال سے ان کی کارکردگی جو ہے نا مجھ سے بہتر عوام خود سمجھ گئی ہے ایسے کہ بھئی کہ ان کی, اور اس آج کی ہماری پریس کانفرنس کا مقصد بھی اس میں حل ہو گیا ہے کہ بھئی یہ خود مانتے ہیں کہ ہماری لیب غلط ہے. تو اور یہ صرف اور صرف ریونیو زیادہ کرنے کے لیے, جرمانوں کے لیے, دکانیں سیل کرنے کے لیے, باقی ملٹی نیشنل کمپنیوں سے ٹیبل کے نیچے سے مال کمانے کے لیے, یہ ساری ایک گیم ہے. ہم تو یہی کہتے ہیں, ہم اسی چیز پہ سمجھتے ہیں. سر آپ مطلب
तमाम इल्ज़ामात को रद्द करते हैं, केमिकल नहीं मिलाते, पानी नहीं मिलाते। ये जो भैंसों को या गायों को जो इंजेक्शन लगाया जाता है, इस हवाले से क्या कहें? असल में इंजेक्शन दो किस्म के आते हैं, एक तो जो है तो दूध की पैदावार ज्यादा करने के लिए है, और एक इंजेक्शन इस तरह के भाई अगर कोई मेडिसिन वगैरह के हिसाब से या कुछ चीज आती है, अगर जानवर बीमार है तो उसे जो है इंजेक्शन लगाना तो जो है तो वो लाजमी बात है, या आप उसे जो है तो मेडिसिन खाने के लिए देंगे या इंजेक्शन के जरिए उससे आप उसे जो है तो उसकी मेडिसिन देंगे। बाकी दूध की पैदावार के लिए ज्यादा का जो है ना, आज से 4-5 साल पहले इसी पीटीआई की गवर्नमेंट में एक टीम बनी थी, उसमें बाकायदा तौर पे जो है तो बैन लगा था, और आज तक जो है तो वो बल्कि उस इंजेक्शन पे बैन है, वो तो मिल ही नहीं रहे अब तो। और ना ही जो है तो इस वक्त जो है तो गुजरों को जो है तो ये सोच है कि भाई हम इंजेक्शन के जरिए दूध ज्यादा करें, ये वो पुरानी बात नहीं, वो चीज अब खत्म हो चुकी है, इस तरह से कोई बात नहीं है। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। ये जनाब मुख्तलिफ तंजीमों के अहदेदार बात कर रहे थे। देखना अब यह है कि इन्होंने जो अपना मौक़िफ़ पेश किया, इसका हुकूमत की तरफ से या हलाल फूड अथॉरिटी की तरफ से क्या जवाब आता है। हम भी इस मामले पर नज़र रखे हुए हैं और जो भी इस हवाले से अपडेट्स होंगी आपके सामने रखेंगे। बहुत शुक्रिया।